बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल राल रा ज़ा सीन शीन सोद तो ऐन गैन फा क़ाफ काफ लाम मीम नून वाव हा हमज़ा या नुक़्तों की पहचान बा ता सा नून या। मुरक्कबात में मिले हुए हर्फ की शक्लें अलिफ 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 बा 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 ता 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 जीम जीम दाल दाल ऐन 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 फा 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 काफ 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 लाम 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 मीम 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 नून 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 हा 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 हमज़ा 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 या तख्ती नंबर 2 मुवक्कबात अलिफ लाम लाम अलिफ जीम अलिफ लाम अलिफ मीम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ लाम अलिफ लाम जीम लाम अलिफ लाम बा लाम अलिफ बा लाम बा काफ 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 बा काफ ता काफ अलिफ बा काफ ता ता काफ सा बा ता सा नून
يا نون يا تا يا ثا يا نون بالام تا نون لام با يا لام يا تا لام ثا ثا لام نون با نون با نون نون تا يا نون يا تا نون ثا ثا نون نون يا نون جيم حا خا حاسا خوبا جيم تا تا حاتا يا جيم با صاد حابا با خوتا تا ها ها باتا يا تا يا با با ألف با ميم دال لال را زا جيم دال خا دال جيم را خا زا يا تا زا ميم دال كاف ذال فا را ميم زا سين شين صاد ضاد طا ظا سين لام شين لام صاد با طا با ضاد ألف سين ظا شين قاف ضاد يا ظا ألف عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين دال همزة ألف की शक्ल में हमजा वाव की शक्ल में हमजा या की शक्ल में हमजा अपनी शक्ल में फा क़ाफ वाव मीम क़ाफ वाव फा वाव फा क़ाफ लाम क़ाफ फा लाम या फा حاميم كاف ميم لام ميم تا ميم تا ميم تا امتحان ألف يا ألف كاف نون سين تا عين يا نون واو ميم ألف يا دال را يا كاف لام عين لام ها يا زا كاف يا ألف واو يا لال كاف را فا تا نون فا عين ها
मीम हमज़ा अलिफ की शक्ल में, काफ वाव लाम लाम ता नून बा हमज़ा या की शक्ल में, नून। मोहतरम हज़रात, इसी तरह आप भी पढ़िए, अपने बच्चों को पढ़ाइए। दुआओं का तालिब सैयद मोहम्मद सुफियान गंगोही, मदरसा मोहम्मदिया तबलीगुल कुरान व सुन्नह, शेर अली मस्जिद, गंगोह, सहारनपुर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल राल रो ज़ा सीन